होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपनी वीडियो के दूसरे पार्ट के साथ हाजिर हैं, जो कि मोटापे या ओवरवेट पर हमने बनाई थी। आज उसका दूसरा पार्ट लेके आपके सामने हाजिर हैं। पिछली बार हमने बात की थी कि ये आलमी सतह पर और खासतौर पर हमारे मुल्क में इसका फैलाव कितना है, और आज हम बात करेंगे कि ये होने की वजूहात क्या हैं, और अगर ये हो जाए तो उसके हम से इंसानी सेहत पर असरात क्या होते हैं। आप सबका शुक्रिया जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, और उन तमाम लोगों से गुजारिश जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे हमें एक तो मोटिवेशन मिलती है, और जितना ज्यादा हो सके इसको शेयर कीजिए। वजह उसकी ये है कि वो तमाम मालूमात जो आपको क्लिनिक में फराहम की जानी चाहिए, वो या तो वक्त की तंगी के बाइस या किसी भी और वजह से नहीं मिल पाती। तो हम चाहते हैं कि हमारी आवाम में अवेयरनेस या मालूमात का इजाफा हो अपनी सेहत के मुतालिक, ताकि वो अपनी सेहत को एक जनरल एतबार से बरकरार रख सकें और मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होने से बच सकें। दूसरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि हमारे वीडियो व्यूअर्स के दो ग्रुप्स हैं, जिनमें से एक कहता है कि आप शॉर्ट वीडियोस बनाया करें, यानी 5 to 10 मिनट्स की, और दूसरा ग्रुप कहता है कि नहीं, आप अगर टेम्पो में आपका चल रहा है तो आप उसको कंटिन्यू करें और लंबी वीडियोस बना लिया करें। तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर अपनी राय का इजहार कीजिए, ताकि हम फैसला कर सकें कि हमें शॉर्ट वीडियोस बनानी चाहिए, या अगर हम उनको 20-22 मिनट की भी बना रहे हैं तो हम बना सकते हैं, और आप लोग बोर नहीं होंगे और देख लेंगे उसको। वीडियो के फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट में देर होने के लिए माजरत, और वजह उसकी ये है कि हम कोशिश करते हैं कि आपको जो भी मालूमात पहुंचाएं वो ऑथेंटिक हो और मौजूदा और जदीद मेडिकल गाइडलाइंस के मुताबिक हो, ताकि ये कि आपको सिर्फ सुनी सुनाई बात ना बताई जाए। आइए अब हम अपनी वीडियो के दूसरे पार्ट की तरफ आते हैं, जो मुश्तमिल है उसकी वजूहात और उसके असरात पर। तो व्यूअर्स, इसकी वजूहात क्या होती हैं कि कोई शख्स मोटापे या ओवरवेट की तरफ मायल होता है। सबसे पहले तो चीज ये है कि होता क्यों है। जब भी आपका एनर्जी इनटेक यानी ग़िज़ा लेना और उसका खर्च करना, यानी एनर्जी का खर्च करना, जिसका कि मतलब है कि आप हरकत कितनी करते हैं और जो एनर्जी आपने ली है उसको खर्च कितना करते हैं, उसमें अगर इम्बैलेंस हो जाए या तवाज़ुन बरकरार ना रहे, तो फिर इंसान मोटापे का या वजन की ज्यादती का शिकार होता है। तो याद रखिए कि अगर आप ग़िज़ा उतनी ले रहे हैं और उसको बर्न ज्यादा करें, यानी खर्च ज्यादा करें, तो फिर मोटापे का शिकार होने से बचा जा सकता है। अब आइए कुछ अवामिल की तरफ। कुछ फैक्टर्स या अवामिल ऐसे हैं जो इंसान को मोटापे की तरफ मायल करते हैं। आप देखते हैं कि आजकल मोटापे का फैलाव ज्यादा हो रहा है, ग्लोबली, आलमी सतह पर भी और हमारे मुल्क में। इसमें पहला फैक्टर आ जाता है मौरूसियत का, यानी कि कुछ लोगों को मोटापा विरासत में मिलता है, यानी कि उनकी जीन्स या डीएनए में ऐसी चीज शामिल होती है कि अगर उनको वो एनवायरनमेंट मिल जाए, यानी वो स्मोकिंग भी करते हो, अनहेल्दी या गैर मुतवाजिन ग़िज़ा खाते हो और हरकत भी कम करते हो, तो फिर वो बहुत जल्द मोटापे की तरफ मायल हो जाएंगे। इस पे भी रिसर्च जारी है कि मालूम कर सकें कि इंसान की पैदाइश से पहले भी पता किया जा सके कि कौन से ऐसे अवामिल हैं जो उसको इस तरफ मायल करेंगे। दूसरी चीज आ जाती है साइको सोशल फैक्टर्स या समाजी और नफ्सियाती अवामिल। उसमें कोई चाइल्डहुड ट्रॉमा हो, बचपन में किसी बुरे वाक़े से गुजर चुके हो, स्ट्रेस हो, एंजाइटी हो, यानी कि डिप्रेशन हो, परेशानी हो, कोई भी जहनी बीमारी हो, उस सूरत में इंसान मोटापे का शिकार होता है। या फिर नींद की कमी हो, उस सूरत में भी मोटापे का शिकार होता है। एक और चीज जो आ जाती है वो है कुछ दवाएं। कुछ बीमारियों में दवाएं इस तरह की दी जाती हैं कि जिनके साइड इफेक्ट्स में मोटापा या वजन की ज्यादती शामिल है। मसलन अगर कोई स्टेरॉइड्स ले रहे हैं तो उसका साइड इफेक्ट्स भी मोटापा है। अगर किसी को डिप्रेशन, एंजाइटी या कोई भी नफ्सियाती बीमारी के इलाज के लिए कोई दवाएं दी जा रही हैं, तो उनके साइड इफेक्ट्स में भी मोटापा शामिल है। इससे हटके कुछ एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग्स भी ऐसी हैं जिनके के साइड इफेक्ट्स में मोटापा शामिल होता है, यानी सोजिश को कम करने वाली कुछ दवाएं ऐसी हैं जिनके साइड इफेक्ट्स में मोटापा शामिल है। फिर कुछ बीमारियां ऐसी हैं कि जिनमें के मोटापा होता है। मसलन कुशिंग्स डिजीज, जिसमें के कॉर्टिजोल लेवल एक हार्मोन होता है जिसका के लेवल बढ़ जाता है बॉडी के अंदर, तो इंसान मोटापे की तरफ मायल होता है।
پھر ہائپوتھائرائڈ یعنی کہ تھائرائڈ گلینڈ جو کہ ایک ایسا غدود ہے ہماری باڈی میں جو ہماری باڈی کے میٹابولزم یا اندر کے کیمیکل ریئیکشنز کو ریگولیٹ کرتا ہے، وزن کو بھی ریگولیٹ کرتا ہے، وہ اگر کم ہو جائے تو اس میں بھی انسان موٹاپے کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ کہ ایسا ہوتا کیوں ہے؟ میں نے موروثیت کی بات تو کی کہ اس میں کچھ ایسے جینز یا ڈی این اے آ جاتے ہیں جو کہ اگر ایسی انوائرمنٹ ملے کہ جو انہیلدی انوائرمنٹ ہو، غذا ایسی ہو یا اسموکنگ ہو یا کوئی اور چیزیں ہوں، تو وہ انسان جلدی موٹاپے کی طرف مائل ہو گیا۔ سائیکو سوشل فیکٹرز میں آ جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو اینگزائٹی کا شکار ہے، ڈپریشن کا شکار ہے، یا کوئی چائلڈہڈ ٹراما ہو چکا اس کو، بچپن میں کسی واقعے سے گزرا، یا نیند کی کمی ہے، تو ان سارے عوامل میں ایک تو سیلف اسٹیم بہت کم ہو جاتی ہے۔ جو بھی نفسیاتی بیماری کا شکار ہوتا ہے انسان، تو اس کا ویسے ہی دل نہیں چاہ رہا ہوتا کہ میں کچھ کروں، حرکت کرنے کا دل نہیں چاہ رہا ہوتا، تو اس کی فزیکل ایکٹیویٹی کا لیول یوزلی کم ہوتا ہے، عام طور پہ بہت کم ہوتا ہے، تو وہ باہر نکلنے کا دل نہیں چاہتا کیونکہ وہ ڈپریشن کا شکار ہے، تو پھر الٹیمیٹلی وہ موٹاپے کا شکار ہوتا ہے، جبکہ انٹیک اس کا یا غذا کا لینا اس کا جاری رہتا ہے، لیکن وہ خرچ نہیں ہو پاتی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ کچھ ایسے ہارمونز کا امبیلنس یا ہو جاتا ہے، یعنی کہ کچھ ہارمونز اتنے غیر متوازن ہو جاتے ہیں، جو بھوک لگانے والے ہارمونز ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں تو بھوک لگتی زیادہ ہے، اور جو بھوک کو کنٹرول کرنے والے ہارمونز ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ اب آپ کو فلنس کی جو فیلنگ ہے کہ اب آپ کو بس کرنا چاہیے، مزید نہیں کھانا چاہیے، ان ہارمونز کا لیول کم ہو جاتا ہے۔ پلس یہ کہ انگزائٹی اور ڈپریشن وغیرہ میں جتنی ان میں کورٹیزول کا لیول بھی بڑھ جاتا ہے، وہ اگین موٹاپے کی طرف لے کے جاتا ہے۔ تو یہی سب کچھ نیند کی کمی میں بھی ایسا ہی کچھ ہوتا ہے کہ اس میں بھی یہ سارے ہارمونز ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے انسان موٹاپے کا یا اوور ویٹ کا شکار ہوتا ہے۔ پھر آپ آ جائیے دواؤں کے بارے میں ہم نے ایکسپلین کیا، بیماریوں کے بارے میں ہم نے ایکسپلین کیا۔ ایک اور چیز ہوتی ہے اموبلائزیشن، یعنی کوئی شخص ایسی بیماری کا شکار ہے کہ جس میں وہ حرکت کر نہیں سکتا اور اس کو بیڈ پہ لیٹے رہنا ہے ایک لمبے عرصے تک۔ مثلا اگر کسی کی ٹانگوں کا یعنی جسم کے نچلے حصے کا اگر فریکچر ہو گیا ہے تو اس کو چلنا پھرنا منع ہوتا ہے، تو ظاہر ہے وہ غذا تو لیتا رہے گا لیکن اس کا موومنٹ نہیں ہو سکے گا، تو اس میں بھی وہ موٹاپے کا شکار ہوتا ہے۔ یا پھر کچھ ایسی ٹرمینل ڈیزیزز یا ایسی سیریس بیماریاں ہوتی ہیں کہ جس میں یا اولڈ ایج ہو جاتی ہے اتنی زیادہ کہ اس میں چلنا پھرنا محال ہوتا ہے، تو اس میں بھی موٹاپے کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اب یہ کہ اگر یہ موٹاپا آ گیا یا اوور ویٹ ہو گئے تو پھر اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں جسم کے اوپر؟ تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ کرتا یہ ہے کہ انسولین ریزسٹنس پیدا کر دیتا ہے، یعنی ہمارے جسم کا ایک ہارمون جو کہ ہمارے جسم میں شوگر کے لیولز کو یا گلوکوز کے لیولز کو کنٹرول کرتا ہے اور بلڈ سے نکال کر انہیں صحیح جگہوں پر بھیجتا ہے جہاں گلوکوز کا اصلی کام ہے، وہ ہارمون کو گلوکوز رسپونڈ نہیں کرتا، تو انسولین ریزسٹنس پیدا ہو جاتی ہے۔ انسولین تو آپ کا لبلبا پیدا کر رہا ہوتا ہے لیکن انسولین اپنا کام نہیں کر سکتی، تو انسولین کی زیادتی بھی زیادہ بھوک لگنے کا بھی باعث بنتی ہے اور موٹاپے کی طرف لے کے جاتی ہے، تو پھر وہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہو جاتی ہے، یعنی کہ شوگر کی بیماری جسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں۔ تو اب ہوتا یہ ہے کہ موٹاپے سے شوگر کی بیماری ہوتی ہے، انسولین ریزسٹنس سے شوگر کی بیماری ہوتی ہے۔ دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ اس سے بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے۔ بلڈ پریشر کیوں ہائی ہو جاتا ہے؟ کیونکہ جب موٹاپا ہے تو ہم نے پہلے بتایا کہ موٹاپا یا اوور ویٹ ہوتا ہی اس وقت ہے جب جسم کے اندر چکنائی کی مقدار زیادہ ہو جائے، تو جب چکنائی جسم میں ہر جگہ جمع ہو رہی ہے تو جو خون کی نالیاں ہیں ان کے اندر بھی جمع ہو رہی ہے، جب ان کے اندر بھی چکنائی جمع ہو رہی ہے تو اس کا جو بہاؤ کا راستہ ہے وہ کافی تنگ ہو جاتا ہے، تو جو بلڈ کا بہاؤ ہے وہ ذرا رکاوٹ کے ساتھ بہتا ہے، تو اس کو زیادہ پریشر لگانا پڑتا ہے، تو اس طرح بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، تو ایک موٹاپا جو ہے وہ ہائی بلڈ پریشر کا بھی سبب بنتا ہے۔
दूसरी चीज हार्ट अटैक्स का सबब बनता है। वजह उसकी ये है कि जब चिकनाई जमा होने लगती है, एक तो ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है और वो वैसे ही जो तमाम खून की नालियों में चिकनाई जमा हो रही है, तो उसी तरह जो दिल की अपनी नालियां हैं जो दिल को खुद को खून सप्लाई करती हैं, उनमें भी चिकनाई जमा होती है और फिर नतीजा क्या निकलता है कि उनमें कोई ब्लॉकेट आ जाता है, कोई रुकावट आ जाती है और फिर हार्ट अटैक का सबब बनती है। दूसरी चीज ये है कि हार्ट के इर्द गिर्द भी काफी चिकनाई या फैट जमा होनी शुरू हो जाती है, तो उससे हार्ट का जो पंपिंग फंक्शन है या काम है, जो हार्ट का काम है कि वो ब्लड को दूसरे जिस्म के दूसरे हिस्सों को भेजता है, तो वो हार्ट प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर पाता, काम नहीं कर पाता, यानी सिकुड़ना और फैलना जो उसका काम है वो सही तरीके से नहीं हो पाता। इससे हटके और क्या होता है, इससे हटके स्लीप एपनिया एक चीज है जो रात को सोते में कुछ लम्हों के लिए किसी इंसान का आपने देखा होगा कि सांस रुकता है या वो बहुत जोर जोर से खर्राटे लेता है और कुछ लम्हे के लिए उसका सांस रुक जाता है और फिर दोबारा बहाल हो जाता है। इसको हम अपनी मेडिकल टर्म में या डॉक्टरी जबान में स्लीप एपनिया कहते हैं। ये क्यों होता है? ये भी इसलिए होता है कि जब फैट ज्यादा जमा होने लगती है जिस्म में, तो गर्दन के इर्द गिर्द भी जमा हो जाती है। तो जब इंसान सो रहा होता है तो उसके तमाम मसल्स बहुत ही रिलैक्स्ड होते हैं, तो जब बहुत रिलैक्स होते हैं तो उनको फैलने का मौका नहीं मिलता और सांस लेने में जगह की तंगी के बाइस स्लीप एपनिया होता है। दूसरी एक चीज ये है कि एजमा या दमे की बीमारी हो जाती है, क्योंकि जो फेफड़ों की जो कैपेसिटी है वहां भी फैट की डिपोजिशन की वजह से चिकनाई के जमा हो जाने की वजह से लंग भी पूरी तरह नहीं फैल पाते, तो उनकी वजह से भी सांस में रुकावट होती है, तो स्लीप एपनिया भी होता है और दमे की बीमारी भी हो जाती है। खास तौर पे ये जो सारी इंसुलिन रेजिस्टेंस या जो भी चीजें जो हार्मोनल इम्बैलेंस हो रहे हैं, जो हमने आपको बताया कि नफ्सियाती बीमारियों में भी होते हैं, तो उनमें खास तौर पे पेट के इर्द गिर्द बहुत ज्यादा फैट जमा होती है, जिसको कि हम एब्डोमिनल फैट कहते हैं, और वो फिर अंदर तमाम जितने ऑर्गन्स हैं, मैदा है, आते हैं, जिगर है, इन सब के गिर्द भी जमा होती है और वही चीज लंग्स पे भी असरअंदाज होती है और ऊपर की तरफ वो प्रेशर डालती है। अच्छा, इसके अलावा आप आ जाए, अगर ऑस्टियो आर्थराइटिस होता है जिसको कि हम घुटनों की बीमारी, आजकल बड़ा कॉमन है कि जी जोड़ों का दर्द है, घुटनों में बड़ा दर्द है और नी रिप्लेसमेंट बता दिया और ये कर लिया, चला नहीं जा रहा, तो उसकी वजह भी बेसिकली यही है कि जब बहुत ज्यादा मोटापा हो जाता है तो घुटने इतना वजन सहार नहीं सकते। एक तो वैसे ही एज के साथ तमाम जोड़ों में टूट फूट का अमल जारी रहता है, लेकिन अगर आप उनको रवा रखेंगे तो चलते रहेंगे, रुकेंगे नहीं और मोटापे को भी नहीं आने देंगे, तो वो फ्रीली मूव करते रहेंगे और उनमें टूट फूट के अमल में थोड़ी देर हो जाएगी। लेकिन अगर मोटापा भी शामिल है और उसकी वजह से आपको चलना दुश्वार या मुहाल हो रहा है, तो फिर होता यह है कि घुटनों में टूट फूट का अमल मजीद तेज हो जाता है। एक्चुअली हमारे वजन का 80% वजन आपके घुटने सहारते हैं जिस वक्त आप बर्दाश्त करते हैं, जिस वक्त आप खाली खड़े हुए होते हैं और चल फिर नहीं रहे होते। 80%, यानी अगर एक शख्स जो है वो 60 किलो का इंसान है, तो 48 किलो या 48 किलो वजन खड़े रहने में उसके घुटने ले रहे होंगे, यानी बॉडी का 48 किलो तो सिर्फ घुटने ले रहे होंगे टोटल 60 किलो में से। और जब इंसान चलता है, खाली वॉक करता है, नॉर्मल वॉक, तो वो 1.5 गुना ज्यादा लेते हैं, यानी कि आप 60 और उसके बाद उसका आधा और, यानी कि 90 किलो वजन या 90 किलो का वजन आपके घुटने ले रहे होते हैं जिस वक्त आप चलते हैं, अगर वजन 60 किलो है। तो यानी सोचिए कि टोटल बॉडी का वजन 60 किलो और फिर घुटने चलते में 90 किलो और ले रहे हैं, तो आप बताएं खुद। और फिर जब सीढ़ियां चढ़ते हैं या जंपिंग करते हैं तो फिर वो डबल हो जाता है, यानी कि 60 से 120 किलो हो जाता है, तो इतना आपका घुटने ले रहे होते हैं। तो इमेजिन कीजिए कि एक बहुत दुबले पतले लड़के के ऊपर अगर आप एक 100 किलो की बोरी डाल दें तो बैठ जाएगा। तो वही हाल हमारे घुटनों का है कि फिर वो टूट फूट होने लगती है और वो जल्दी डैमेज हो जाते हैं और फिर ऑस्टियो आर्थराइटिस या जोड़ों की बीमारी का शिकार इंसान हो जाता है। इससे हटके जो चीज आती है लड़कियों में खासतौर पर, वो है पीसीओएस, यानी कि ये पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम, जो बहुत कॉमन हो रहा है आजकल हमारी बच्चियों में, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हमारे बच्चों में भी इसका फैलाव बहुत ज्यादा है
اور جو ان کا انٹیک ہے جنک فوڈ کھانے کا، تو بچیوں میں موٹاپے کی وجہ سے پالیسسٹک اوویرین سنڈروم ہوتی ہے، جس سے کہ انفرٹیلٹی ہوتی ہے اور بانجپن ہوتا ہے. اور وہ ہوتا کیا ہے کہ ان کے پیریڈس کی ریگولیرٹی ہوتی ہے. اور وہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اگین موٹاپے میں انسولین ریزسٹنس ہوتی ہے، اور انسولین ریزسٹنس کی وجہ سے مزید ہارمونز جو ہے امبیلنس ہو جاتے ہیں، اور جو میل ہارمونز کا پورشن ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے باڈی کے اندر، تو وہ دوبارہ موٹاپے کی طرف بھی لے کے جاتے ہیں، اور اووریز کو اپنا کام کرنے میں مشکل کرتے ہیں، اور اسی طرح پھر ان کے ہر چیز irregular ہو جاتی ہے. پلس عورتوں اور مردوں دونوں میں یہ بانجپن کا باعث بھی بنتا ہے موٹاپا، کیونکہ دوبارہ سے وہ تمام ہارمونز کو امبیلنس کر دیتا ہے، اور اسی وجہ سے عورتوں میں اور مردوں میں بانجپن کی علامات ظاہر ہوتی ہیں اور وہ اس کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ ساری کچھ ایسی ڈیزیز. سب سے ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے فیٹی لیور، جس کو کہ ہم کہتے ہیں معمولی لیتے ہیں، حالانکہ جو جگر ہے ہمارا اس کے گرد فیٹ جمع ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور اس کے گرد جب فیٹ جمع ہونا شروع ہوتی ہے تو جگر ہمارے چند بنیادی اعضاء میں سے ایک عضو ہے ہمارے جسم کا، وائٹل آرگنز میں سے. تو الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے آخر میں کہ لیور فیلئر کی طرف یا سیروسس کی طرف چلے جاتے ہیں، اور پھر وہ ایک سیریس اور لائف تھریٹننگ یا زندگی کے لیے خطرناک بیماری ثابت ہوتا ہے. شروع میں اس کے گرد فیٹ ہی جمع ہوتی ہے، اور جب فیٹ جمع ہوتی ہے تو اس کو کام کرنے میں دشواری ہوتی ہے، جو اس کا کام ہے وہ پراپرلی ہو نہیں پاتا، اور اس طرح سے لیور فیلئر کا شکار انسان ہو جاتا ہے. ایک اور بہت اہم چیز، موٹاپا بہت سارے کینسرز کا باعث بنتا ہے، جس میں کہ آنت کا کینسر آ جاتا ہے، یوٹرس کا، بچہ دانی کا کینسر آ جاتا ہے، اوویرین کینسر آ جاتا ہے، بہت سارے ایسے پیٹ کے پینکریاس کا کینسر آ جاتا ہے، بہت سارے ایسے کینسر ہیں، گردوں کا کینسر آ جاتا ہے کہ جو موٹاپے کی وجہ سے ہوتے ہیں. کیوں ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ موٹاپا خود جو ہے نا وہ ایک مستقل سوزش کی علامت یا سوزش کی بیماری ہے، جس میں مسلسل جو فیٹ جمع ہوتا ہے وہ فیٹ میں سے یعنی چکنائی میں سے کچھ ایسے کیمیکلز ریلیز ہوتے رہتے ہیں جو کہ کینسر کے سیلز میں تبدیل ہوتے ہیں یا وہ کینسر کا باعث بنتے ہیں، اور جسم کے مختلف سیلز کو یا خلیوں کو یا اعضاء کو کینسر سیلز بنانے پہ مجبور کر دیتے ہیں، وہ ان کا سبب بن جاتے ہیں. تو یہ اتنی ساری خطرناک چیزیں ہیں جو کہ موٹاپے یا اوور ویٹ کی وجہ سے ہوتی ہیں. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے بات کی کہ ہوتا کیوں ہے، اور اگر ہو جائے تو اس کے جسم کے اوپر کتنے خطرناک اثرات مرتب ہوتے ہیں. اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے جو یقیناً آپ کو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا کہ ہم اس سے بچ کیسے سکتے ہیں، یا اگر یہ ہو جائے تو پھر ہم اس پہ قابو کیسے پا سکتے ہیں. ہر چیز کا علاج موجود ہے، کیونکہ صحت ہے تو سب کچھ ہے.